हज़रत अबू अयूब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं, हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने मुबारक इरशाद फरमाया, तुम्हें ऐसा अमल न बताऊं जिसे करने से तुम्हारे हाथ को पकड़कर जन्नत ले जाऊं। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के चेहरे जगमगा उठे और अर्ज किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, अगर किसी पर जहन्नम वाजिब हो गई हो तो? तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस अमल से इंसान पाक हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अमल ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह करीम ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि समंदर के किनारे जाइए और हमारी कुदरत का नज़ारा कीजिए। आप अपने मुसाहिबीन के हमरा तशरीफ ले गए, मगर कोई ऐसी चीज नजर न आई। चुनाचे एक जिन को हुक्म दिया कि समंदर में गोता लगाकर अंदर की खबर लाओ। उसने गोता लगाने के बाद वापस आकर अर्ज की, मैं ना तक नहीं पहुंच सका और ना ही कोई शय नजर आई। आपने उससे ताकतवर जिन को हुक्म दिया। उसने पहले जिन के मुकाबले में दुगनी गहराई तक गोता लगाया, मगर वो भी कोई खबर न ला सका। आपने अपने वजीर हजरत आसिफ बिन बरखिया को हुक्म दिया। उन्होंने थोड़ी ही देर में एक आलीशान कफूरी 4 दरवाजों वाला सफेदी समंदरी गुंबद लाकर आपकी खिदमत सरापाए अजमत में हाजिर कर दिया। उसका एक दरवाजा मोती का, दूसरा याकूत का, तीसरा हीरे का और चौथा जमर्द का था। चारों दरवाजे खुले हुए, समंदर के पानी का कोई कतरा अंदर न पहुंच सका। समंदरी गुंबद के अंदर एक 3 नौजवान साफ सुथरे लिबास में मलबूस मशगूल नमाज था। जब वो नमाज से फारिग हुआ, आप अलैहिस्सलाम ने सलाम किया। उस नौजवान से समंदरी गुंबद का राज दरियाफ्त किया। उसने अर्ज की, ए अल्लाह के नबी, मेरा बाप माजूर और वालदा नाबीना थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 70 साल उनकी खिदमत। मेरी माँ ने इंतकाल से पहले दुआ की, या अल्लाह मेरे बेटे को दराजी उम्र बिलखैर अता फरमा। वालिद मोहतरम ने बवक्त वफात दुआ फरमाई, या अल्लाह मेरे बेटे को ऐसी जगह इबादत पर लगा कि शैतान मुदाखलत न करे। वालिद महरूम की तदफीन के बाद जब मैं साहिल समंदर पर आया तो मुझे ये समंदरी गुंबद नजर आया। मैं उसके अंदर दाखिल हो गया। इतने में एक फरिश्ता आया और उसने उस गुंबद को समंदर की तह में उतार दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पूछने पर उसने अर्ज की, मैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुकद्दस दौर में यहाँ आया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जान लिया कि उसको 2000 साल उस समंदरी गुंबद में गुजर चुके हैं, मगर अब तक जवान है। उसका एक बाल भी सफेद न हुआ था। गिजा के मुतालिक उसने बताया, रोजाना एक सब्ज परिंदा अपनी चोंच में कोई पहली चीज लाता है, मैं उसे खा लेता हूँ। उसमें दुनिया की तमाम नेमतों की लज्जत होती है। उससे मेरी भूख और प्यास मिट जाती है। उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह गर्मी, सर्दी, नींद, सुस्ती, गनूदगी, घबराहट और खौफ, ये तमाम चीजें मुझसे दूर रहती हैं। उसके बाद उस नौजवान की ख्वाहिश पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुक्म पाकर हजरत आसिफ बिन बरखिया ने समंदरी गुंबद को उठाकर समंदर की तह में पहुंचा दिया। उसके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगो, अल्लाह आप सब पर रहम फरमाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुम्मा के दिन निहाए पाकीज़गी की ताकत रखता हो और तेल लगाए या घर में जो खुशबू हो लगाकर फिर नमाज को निकले और 2 शख्सों में जुदाई ना करे, यानी नमाज के दौरान 2 शख्स बैठे हुए हों, उन्हें हिटाकर बीच में ना बैठे। जो नमाज इसके लिए लिखी गई है पढ़े, फिर इमाम जब खुतबा पढ़े तो चुप रहे। उसके लिए उन गुनाहों की जो उस जुम्मा और दूसरे जुम्मा के दरमियान है मगफरत हो जाएगी। ज़कात देने की हालत पर मौत आए, वो सदीकीन और शुहदा के साथ होगा। ज़कात देना फलाह यानी कामयाबी पाने का जरिया है। ज़कात देने से माल पाक होता है। ज़कात देने से माल की हिफाजत होती है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ज़कात देकर अपने माल को मजबूत किलो में कर लो। ज़कात देने से माल बढ़ता है। ज़कात देने से गरीबियों की दुआएं मिलती हैं। ज़कात देने से बुखल और लालच से निजात मिलती है। ज़कात देने से मुआशी बहरान खत्म होता है। गरीबों की मदद होती है। मुसलमानों में भाईचारा मजबूत होता है और मुआशरे में इज्तिमाइयत को फरोग मिलता है। बर वक्त और दुरुस्त तरीके से ज़कात देना बहुत से लोगों को भूख से निजात देता है, कई घरों को बर्बाद होने से बचाता है, बल्कि बहुत सारों को खुद
خودکشی کے گناہ سے بچا لیتا ہے۔ جس مال کی زکوٰۃ نہ دی جائے وہ مال کندھے کی ہڈی پر رکھا جائے گا تو ہڈیاں توڑ کر سینے سے نکل آئے گا، کمر توڑ کر کروٹ سے نکل جائے گا، گدی توڑ کر پیشانی سے ابھرے گا۔ جس مال کی زکوٰۃ نہ دی جائے روز قیامت بہت بڑا سانپ بن کر اس کے پیچھے دوڑے گا، یہ ہاتھ سے روکے گا، وہ ہاتھ چبا لے گا، پھر گلے میں توق بن کر پڑے گا، اس کا منہ اپنے منہ میں لے کر چبائے گا اور کہے گا میں ہوں تیرا مال، میں ہوں زکوٰۃ نہ دینا مال برباد ہونے اور اس میں برکت نہ رہنے کا سبب۔ بے دو فران حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خشکی و تری میں جو مال ضائع ہوتا ہے زکوٰۃ نہ دینے کے سبب تلف ہوتا ہے، اور زکوٰۃ کا مال جس میں ملے اسے تباہ کر ڈالتا ہے۔ یعنی زکوٰۃ فرض ہوئی اور ادا نہ کی اور زکوٰۃ کا روپیہ اپنے مال میں ملائے رکھا تو یہ حرام اس حلال کو ہلاک کر دے گا۔ زکوٰۃ نہ دینا آفتیں آنے کا سبب ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے جو قوم زکوٰۃ نہ دے اللہ پاک اسے قحط میں مبتلا فرما دیتا ہے۔ ایک روایت میں ہے جب لوگ زکوٰۃ نہ دیتے اللہ پاک بارش روک لیتا ہے، زمین پر جانور نہ ہوتے تو آسمان سے ایک قطرہ بھی پانی نہ گرتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایسے محل ہیں جن کے اندر کھڑے ہوں تو باہر کی ہر چیز نظر آتی اور باہر کھڑے ہوں تو اندر کی ہر چیز نظر آتی ہے۔ ایک اعرابی نے کھڑے ہو کر عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کسی آدمی کے لیے ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے لیے ہے جو اچھی بات کرے، بھوکوں کو کھانا کھلائے، بکثرت روزے رکھے اور جب لوگ مزے کی نیند سو رہے ہوں اٹھ کر نماز پڑھے۔ حضرت حارثہ بن واہب رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کیا تمہیں یہ نہ بتاؤں جنت میں جانے والے ایسے لوگ جن کو فرشتے کہیں گے دیکھو جنتی آ گئے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر ناتواں لوگوں کے نزدیک کمزور لیکن اللہ کے نزدیک برگزیدہ، اگر کسی معاملے میں اللہ کی قسم اٹھا لے تو اللہ اس کو سچا کر دے۔ پھر فرمایا کیا میں تمہیں جہنم میں جانے والے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر جھگڑالو، بد اخلاق اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے۔ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور عرض کیا مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت کے قریب اور جہنم سے دور کر دے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کی بندگی کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور رحم کرنے والوں سے تعلق قائم رکھو۔ جب وہ آدمی واپس پلٹا تو رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جن باتوں کا اسے حکم دیا گیا ہے اگر ان پر عمل کیا تو جنت میں داخل ہوگا۔ جو ہر روز صبح اور شام کو ایک مرتبہ یہ دعا باقاعدگی سے پڑھے جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے میں اللہ کے رب ہونے اور اسلام کے دین ہونے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں۔ اس دعا کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص صبح اور شام ایک مرتبہ یہ دعا پڑھ لے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل کرائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری تمام امت جنت میں داخل ہوگی مگر جس نے انکار کیا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کس نے انکار کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا، جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگھ سکے گا، اور اس جنت کی خوشبو زمین اور آسمان مشرق اور مغرب تک پھیلی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دست ادب گریزاری انکساری سے دعا ہے ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔